बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाइस स्टोरी चैनल के सामईन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामईन, अगर आप नाइस स्टोरी चैनल की वीडियोस पहली बार देख रहे हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आप देख सकें मालूमात से भरपूर वीडियोस। तो चलते हैं आज की वीडियोस की तरफ। टॉयलेट में थूकने से मुंह पर दाने निकल आते हैं। कपड़े बैठकर पहनने से घर से तंगी व मुसीबत दूर रहते हैं। हमल के दौरान हम बिस्तरी करने से नज़र तेज होती है और बच्चा भी खूबसूरत पैदा होता है। सर पर तेल गर्म करके लगाने से अकल बढ़ती है। धूप में बैठकर गन्ना चूसने से जिस्म में ताकत आती है। जो लोग अपनी बेटियों को गाली देते हैं उनका रिज़्क तंग कर दिया जाता है। खाना खाते वक्त बातें करने से घर में मनहूसियत आती है। बिस्तर से उठकर कुछ देर बैठे रहने से नज़र तेज होती है। अगर सब्जी जल्दी पकाना चाहते हो तो पकी हुई सब्जी में 2 चम्मच दूध डाल दो, सब्जी जल्द पक जाएगी। अगर मुर्गी अंडे ना दे रही हो तो करेले के छोटे छोटे टुकड़ों पर नमक लगाकर मुर्गी को डालें, खाते ही दूसरे दिन मुर्गी अंडा देना शुरू कर देगी। अगर नज़ला ज़ुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो हरी प्याज की खुशबू सूंघ 2-3 बार ऐसा करने से नज़ला ज़ुकाम खत्म हो जाता है। अगर टीबी का मसला हो तो रोजाना आध पाव ऊँटनी का दूध गर्म करके पीते रहें। कुछ दिनों के इस्तेमाल से अगर पेट में मरोड़ उठ रहे हो तो 1 चुटकी काला नमक और अदरक पर लगाकर चाटने से पेट के मरोड़ खत्म हो जाते हैं। जिन औरतों में दूध की कमी का मसला हो वो नहार मुंह गुड़ वाला शरबत पी लिया करें, दूध बढ़ना शुरू हो जाएगा। अंडे उबालने वाला पानी अगर बच्चे को पिलाया दें तो बच्चा जल्दी बोलना शुरू कर देता है। रात को सोते वक्त सर के पास प्याज रख के सोने से दमा की बीमारी दूर हो जाती है। शावल वाले पानी से मुंह धोने से मुंह की चिकनाई खत्म हो जाती है। दोपहर के खाने के बाद कलूला करने से जल्दी बुढ़ापा नहीं आता। हफ्ते में 2 रोजे रखने से कभी जोड़ों के दर्द का मसला नहीं होता। मसवाक करने से कभी मुंह के कैंसर की बीमारी नहीं आती। खाने के बाद पानी ना पीने से जवानी देर तक कायम रहती है। रात को आंखों पर तेल लगाकर सोने से सुबह आंख जल्द खुल जाती है। खाना खाने से पहले कोई भी एक फल खाने से जिंदगी भर जिस्म में कमजोरी नहीं होती। कमर में दर्द का मसला हो तो कच्चा शलजम खा लिया करो। खाना खाने के फौरन बाद सोने से गुरेज करें। खाना खाने के फौरी बाद नहाने से गुरेज करें। खाना खाने के बाद सिगरेट नोशी से गुरेज करें। खाना खाने के फौरी बाद फल खाने से गुरेज करें। खाना खाने के फौरी बाद चाय पीने से गुरेज करें। दवा खाने के फौरन बाद ना लेटें, इससे दवा असर नहीं करती। सोते वक्त बिस्तर को अच्छी तरह झाड़ लेने से बुरे ख्वाब नहीं आते। सुबह नहार मुंह कोई भी खुशबू वाली चीज सूंघ लिया करो, जवानी देर तक कायम रहेगी। रोटी खाते वक्त खाने का पहला नवाला कुत्ते को डालने से कभी रिज्क में तंगी नहीं आती। अगर हमल के दौरान हामला औरत का नाक फूलना शुरू हो जाए तो समझ जाएं इसका बेटा पैदा होगा। 3 तरीके ऐसे हैं जिनसे तुम आसानी जान सकते हो कि औरत आपको पसंद करती है या नहीं। जब तुम उसके सामने जाओगे तो वो अपनी चाल बदल लेगी। अगर वो औरत खड़ी होगी तो वो अपने खड़े होने का अंदाज फौरन तब्दील कर लेगी। वो अपने लिबास दुरुस्त करने लग जाएगी। शादी के मौका पर बारातियों को खाना खिलाने लगो तो खाने की पहली प्लेट किसी फकीर को देने से शादी का खाना कभी कम नहीं पड़ता। जब भी कोई टेंशन वाली बात हो छोटा सा टुकड़ा अदरक चबा लिया करो, इससे आप आराम महसूस करोगे। खड़े होकर पानी पीने से बाल जल्दी सफेद होना शुरू हो जाते हैं। जो लोग नमक ज्यादा खाते हैं इन्हें गुस्सा कम आता है। बैठकर पानी पीने से अकल बढ़ती है। जो लोग तीखी चीजें खाते हैं वो हर काम भी तेजी से करते हैं। घर से जब भी निकलो दुरूद शरीफ पढ़कर निकला करो, कोई मुसीबत नहीं आएगी। अरबी और गोभी का सालन इकट्ठा खाने से बादी का मसला हो सकता है। जो लोग बैंगन का सालन खाते हैं उनमें कुफ्ते मुदाफत ज्यादा होती है। रात के वक्त मूंगफली खाने से खांसी हो जाती है। हामला औरत भूल कर भी रात के वक्त अंडा ना खाए, इससे हमल गिरने का खदशा हो सकता है। चावल उबाल कर खाने से रंग खूबसूरत हो जाता है। चारपाई की उल्टी तरफ सोने से बुढ़ापा जल्दी आता है। खाना खाने के बाद सौंफ की धोनी लेने से खाना जल्दी हजम हो जाता है। खड़े होकर
موبائل چلانے سے عقل کم ہو جاتی ہے، شلجم کا سالن کھانے سے چہرے پر کیل مہاسے نہیں نکلتے، جو عورتیں رات کے وقت اپنے شوہر کے سر پر تیل سے مالش کرتی ہیں ان کا شوہر دوسری عورتوں کی طرف بری نظر نہیں ڈالتا، گوبھی کا سالن کھانے سے کمر درد کا مسئلہ نہیں ہوتا، کیلے پر زیرہ لگا کر کھانے سے قد جلدی بڑھتا ہے، اونٹ کا گوشت کھانے سے فالج والا مریض بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، آلو ابال کر کھانے سے موٹاپا ہوتا ہے، انڈے کی سفیدی اور ہلدی منہ پر لگانے سے جھریاں نہیں پڑتی، دن میں 2 وقت کھانا کھانے سے انسان بیمار نہیں پڑتا، غیر ضروری بالوں پر کڑوی بادام کا لیپ کرنے سے بال صاف ہو جاتے ہیں، اگر بال سفید ہو رہے ہیں تو بکرے کے گوشت کی یخنی بنا کر کھایا کرو، بال دوبارہ کالے ہونا شروع ہو جائیں گے، جو لوگ اپنے دل میں راز چھپا کے رکھتے ہیں وہ جلدی بوڑھے ہو جاتے ہیں، جس جگہ پر بیری کا درخت ہو جنات زیادہ آتے ہیں، بیری کی چھال پانی میں ابال کر غرارے کرنے سے گلے کی خراش ختم ہو جاتی ہے، پاؤں کے تلوے جلتے ہوں تو صبح شام گھی کوار کے گودے سے تلووں کی مالش کرو، اگر حافظہ تیز بنانا چاہتے ہیں تو 3-4 کالی مرچ نہار منہ کھا لیا کرو، دل کی تیز دھڑکن اور پیٹ میں گیس بڑھنے سے روکنے کی خاطر سونف اور خشک دھنیا ایک چھٹانک صاف کر کے پیس لیں، اس امیزے میں 1.5 چھٹانک شکر ملائیں، صبح شام ایک دماغی کام کرنے والی سبزی کا سالن زیادہ کھایا کریں، اس سے ان کے دماغ کو طاقت ملتی ہے، نظر بہتر بنانے کے لیے 7 بادام پیس کر آدھا چمچ سونف و مصری کے ساتھ روزانہ لیں، دانت میں درد ہو تو ٹوتھ پیسٹ درد والی جگہ پر لگانے سے درد ختم ہو جاتا ہے، گرمیوں میں آنکھ کی سرخی اور جلن دور کرنے کے لیے 5 یا 7 آملے مٹی کے پیالے میں رات کو بھگو دیں، صبح پانی چھان کر اس سے آنکھوں پر چھینٹے ماریں، اگر آواز بیٹھ جائے تو گڑ والے چاول بنا کر کھانے سے آواز ٹھیک ہو جاتی ہے، بچوں میں پیٹ کے کیڑوں سے نجات کے لیے کمیلا کا 1 گرام سونف صبح شام دیں، دبلے افراد ناشتے میں ڈبل روٹی کا استعمال کیا کریں، اس سے وہ موٹے ہو جائیں گے، پاؤں کی ایڑیاں پھٹنے اور جلن سے بچانے کے لیے 1 تولہ کچا سواگا، 1 تولہ پھٹکڑی، 1 تولہ گندک لے کر پیس لیں، اس میں پیٹرولیم جلی ملا کر رات کو سوتے وقت ایڑیوں پر لگائیں، چند دنوں میں افاقہ ہو جائے گا، دماغی کمزوری کا مسئلہ ہو تو نہار منہ مکھن میں چینی ملا کر کھایا کرو، موٹاپا کم کرنے کے لیے پیسی کلونجی آدھا چمچ ایک پانی میں ابال کر صبح نہار منہ اور شام کو لیں، 1 گلاس پانی میں کلونجی تیل کے 4-5 قطرے اور 1 لیموں کا رس ڈال کر صبح شام متواتر 1 ماہ استعمال کرنے سے موٹاپا کم ہو سکتا ہے، دانتوں کو صاف کرنے والا منجن، پھٹکری سفید اور میٹھا سوڈا ہم وزن صفو بنا لیں، برش یا مسواک سے دانتوں پر اچھی طرح ملیں، یہ دانتوں کو صاف اور مضبوط کرتا ہے اور دانتوں کا خون بند کرتا ہے، سفوف مکوی میدا، مستگی رومی، دانہ الائچی خرد، تباشیر ہر ایک 3 ماشا، مصری 6 ماشا، ان سب کا سفوف بنا لیں، 3 ماشا سے 6 ماشا تک استعمال کرائیں، حد درجہ مکوی میدا ہے، بھوک بڑھاتا ہے اور اسہال میدی کے لیے بھی مفید ہے،